बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। प्रोग्राम में आज भी अपने वीलॉग में जो हम सबसे पहले गुफ्तगू करना चाह रहे हैं वो है हामिद खान साहब के हवाले से। बेसिकली शेर अफजल मरवत के हवाले से है, लेकिन उसमें हामिद खान के क्या किरदार है उस पर आपसे बात करेंगे। और इमरान खान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिखा है, उस ख़त में उन्होंने क्या कहा है, कौन सी बातें इमरान खान चीफ जस्टिस से कहना चाह रहे हैं और इस वक्त के तनाजुर में उन बातों पर कितना संजीदा रिस्पांस होना चाहिए, इस पे भी आपसे बात करेंगे। खैर, बात करते हैं हामिद खान साहब की। हामिद खान साहब ने कल शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में इंटरव्यू देते हुए, आपको पता शाहज़ेब खानज़ादा थोड़ी शरारतें कर लेते हैं, तो उन्होंने फिर हामिद खान साहब को ट्रोल किया। उन्होंने कहा कि आप और शेर अफजल मरवत के बारे में कुछ बताएं। तो शेर अफजल मरवत के बारे में हामिद खान साहब ने कहा कि मेरे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो मैंने इमरान खान साहब से शेयर भी किए हैं कि शेर अफजल मरवत का जो तरीक़ाकार है गुफ्तगू का और किस तरह से पार्टी को ये डिफेंड करते हैं, किस तरह के अल्फाज का चुनाव उनका होता है, उनका मफ़हूम ये था। वैसे उन्होंने कहा मेरे उनसे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। शदीद तहफ़्फ़ुज़ात क्यों हैं? वो इसलिए हैं कि आपको शेर अफजल मरवत, आपको पता है कि वो उनमें भी इस वक्त लीडर बनने की ख्वाहिश है कि जी मैं बहुत बड़ा लीडर हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, ये वो वैसे सबकी होती है, खुमार में है वो। तो वो जो मीटिंग होती है अभी एक और कमेटी तक, जो पार्टी की कोर कमेटी है उस तक कोई बात नहीं पहुँचती। वो सबसे पहले मीडिया सामने आता, माइक सामने आते हैं तो शेर अफजल मरवत साहब सब कुछ ही बोल जाते हैं और एकदम से सारी पार्टी पॉलिसी को तहस नहस करके सारा कुछ शेयर कर देते हैं। तो इसी तरह हामिद खान साहब ने कहा कि मेरे शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिनसे मैंने इमरान खान साहब को आगाह भी किया है। साथ में उन्होंने ये कहा है कि ये कभी पार्टी में थे नहीं, अब एकदम आए हैं और अब लीडर बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो हामिद खान साहब की ज़रा बात करते हैं। तो हामिद खान साहब, आपको मालूम है कि माजी में अलीम खान और जहांगीर तरीन पर भी हामिद खान साहब के तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं और वक्त ने साबित किया है कि उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो बिल्कुल ठीक साबित हुए। और बल्कि मुझे याद आ रहा है वो जो जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, जब उन्होंने इंक्वायरी की थी तो उसमें भी जहांगीर तरीन और अलीम खान के नाम शामिल थे, परवेज़ खट्टक का नाम भी शामिल था। देख लें वक्त की करनी कैसी होती है कि आज ये तीनों ही पार्टी में नहीं है और आज ये तीनों ही इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि पहुंचा रहे हैं। तो ये उस वक्त की पुरानी बातें हैं। हामिद खान ने पहले भी इमरान खान से ये बात डिस्कस की थी कि शेर अफजल मरवत ये पार्टी पॉलिसी के बरक्स चलते हैं, ये बगैर सोचे बोल देते हैं, मीडिया के सामने आते हैं, ये मेरा तज्ज़िया है और ऐसा हमने देखा भी है। जैसे माइक सामने आते हैं, कैमरा सामने आता है तो शेर अफजल मरवत शेर की तरह झपट जाते हैं और फिर जो भी मुंह में आता है वो कह देते हैं, ये सोचे समझे बगैर कि ये सारा कुछ ही बढ़ जाएगा। ये उन्हीं का लफ्ज़ है, वो कहते हैं जी बढ़ गया, तो वो सारा जो पार्टी पॉलिसी होती है वो बढ़ जाती है। तो अब हामिद खान ने इमरान खान साहब से ये शिकायत की है, तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है कि आप इनको समझाएं कि पार्टी पॉलिसी क्या है। अब ये नए नए पार्टी में आए हैं। हामिद खान की एक बात मुझे बड़ी पसंद आई, उन्होंने कहा कि जब तक कोई पार्टी के साथ मुश्किल वक्त में साथ ना हो उस पर एतमाद नहीं किया जा सकता। इन्होंने तो अभी कुछ किया भी नहीं है पार्टी के लिए, ना ही इन पर कोई ऐसा इम्तिहान आया, ना ही इन्होंने पार्टी के लिए कोई ऐसा कोई बड़ा काम सर अंजाम दे दिया है कि शेर अफजल मरवत के बगैर पार्टी नहीं चलेगी, या जिस तरह से ये मौक़िफ़ बयान करते हैं और कोई बंदा पार्टी में मौजूद नहीं है। मौक़िफ़ सच होना चाहिए, अच्छे अल्फाज में होना चाहिए। अली मोहम्मद ख़ान बड़ा अच्छा पार्टी मौक़िफ़ देते हैं, हामिद खान साहब पार्टी को बहुत अच्छा डिफेंड करते हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब है बहुत अच्छा डिफेंड करते हैं पार्टी को। तो इस तरह के कुछ लोग हैं पार्टी में जो पार्टी को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज करके डिफेंड करते हैं, लेकिन ज़रूरत यह है कि ये लोग इनको कैसे समझाया जाए। तो ये एक इशू चल रहा है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हामिद खान साहब हैं, उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। चेयरमैन की बात करते हैं तो गौहर अली खान साहब को चेयरमैन बना रहे हैं पार्टी के, लेकिन मेरी राय ये थी कि हामिद खान साहब सीनियर थे, हामिद खान साहब को चेयरमैन का ओहदा देना चाहिए था पार्टी में, लेकिन वो चेयरमैन का ओहदा आपको पता है वो फिर गौहर अली खान ले उड़े। तो खैर देखते हैं कि अब आने वाले दिनों में क्या होता है। एक और ख़बर है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ है कि इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस काजी फायलिसा को एक ख़त लिखा है और उस ख़त में उन्होंने कहा है कि शहरियों के बुनियादी हुकूक का डिफेंड करने का मुतालबा किया है कि शहरियों के बुनियादी हुकूक सल्ब किए जा रहे हैं।
یہ بھی لکھا ہے انہوں نے. ساتھ عمران خان نے چیف جسٹس کو یہ بھی کہا ہے کہ تحریک انصاف کو کسی بھی سیاسی سرگرمی کی اجازت نہیں مل رہی. تحریک انصاف کو آزادانہ سرگرمی نہیں دی جا رہی ہے کہ وہ آزادانہ طور پر الیکشن کی تیاری کر سکیں, الیکشن کی کمپین کر سکیں, جلسے جلوس ریلیاں کر سکیں, کانگریس میٹنگز کر سکیں. ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ لہٰذا آپ سے درخواست ہے کہ الیکشن کمیشن کو یہ کہا جائے, پابند کیا جائے کہ وہ پی ٹی آئی کو برابری کی سطح پر مہم چلانے کی اجازت دیں. تحریک انصاف کے ورکرز پر جھوٹی ایف آئی آر درج کی جا رہی ہیں اور انتخابی مہم میں رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں. بالکل یہ باتیں ساری درست ہیں. اللہ کرے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس پر ایکشن لیں, اور ایکشن ہونا چاہیے میری رائے میں, کہ تمام جتنی پارٹی سیاسی جماعتیں ہیں ان کو برابری کا حق ملنا چاہیے کہ وہ اپنا منشور لے کر عوام میں جائیں, اپنی سیاست کریں, لوگ فیصلہ کریں کہ انہوں نے ووٹ کس کو دینا ہے. لیکن عمران خان صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ یہ وہی چیف جسٹس ہے جن کے خلاف آپ نے ریفرنس بھیجا تھا, اور آپ کی پوری مشینری, آپ کی پوری قوت اس چیف جسٹس جو اس وقت چیف جسٹس ہے, جسٹس قاضی فائزی صاحب, ان کے خلاف تھی. تو ریفرنس آپ نے بھیجا ہوا تھا, اور اس کے بعد اب آپ ان کو خط لکھ رہے ہیں. خیر اچھی بات ہے کہ آپ کو بھی یہ سمجھ آ رہی ہے کہ کس طرح سے معاملات کو چلانا ہے. آپ خود ہی کہتے ہیں کہ آپ کا ایک فریز ہے بلکہ کہ اپنی غلطیوں سے میں سیکھتا ہوں. اللہ کرے کہ آپ نے اپنی غلطیوں سے سیکھا ہو. اللہ کرے کہ عثمان بزدار کی غلطی سے آپ نے سیکھا ہو, اور اللہ کرے کہ آپ نے الیکٹیبلز کی غلطی سے سیکھا ہو. اللہ کرے کہ آپ نے یہ سیکھا ہو کہ آپ نے سارے فیصلے خود ہی کرنے ہیں, اور اللہ کرے کہ آپ ہر وہ بات اس وقت شیئر کریں جس وقت وہ معاملہ ہو. یہ نہ ہو کہ بعد میں آپ اس شخص کی یا اس ادارے کی برائیاں شروع کر دیں جس کو آپ چیف الیکشن کمشنر آپ کی مرضی سے پچھلے آئے تھے, تو آپ کو پتہ ہے کہ کیا آپ نے کیا پھر ان کے ساتھ. تو یہ سارے معاملات آپ کو بھی سمجھنا ہوں گے. آپ کا ووٹرز اور سپورٹرز یقیناً اس وقت بھی آپ کو سپورٹ کر رہا ہے, لیکن آخر کب تک کرے گا؟ جھوٹ ہمیشہ جھوٹ ہوتا ہے, اور وہ ایک دن سامنے آ ہی جاتا ہے. تو یہی چیف جسٹس ہے جن کے خلاف آپ نے ریفرنس دائر کیا تھا, اور آج آپ اسی چیف جسٹس کے پاس جا رہے ہیں. یہی وقت ہوتا ہے کہ وقت ایک سا نہیں رہتا. اللہ قرآن میں کہتے ہیں کہ میں دنوں کو پھیرتا رہتا ہوں. تو یہ وہی چیز ہے خان صاحب. آج اگر آپ کے ساتھ ایسا ہو رہا تو کل کسی اور کے ساتھ بھی ایسا ہو رہا تھا. آج اگر آپ کے خلاف, ورکرز کے خلاف ایف آئی آر درج کی جا رہی ہیں, تو کل کسی اور پارٹی کے خلاف بھی ایف آئی آر درج ہوتی تھی, ان کے بندوں کو بھی اٹھایا جاتا تھا. رانا ثناء اللہ, شاہد خاقان عباسی, خواجہ آصف, خواجہ سعد رفیق, میاں نواز شریف, مریم نواز صاحبہ, یہ سب جیلوں میں رہے ہیں. یہ سب جیلوں میں رہے ہیں. جی ہاں, آپ کے تو بھی کافی لوگ جیلوں میں گئے بھی نہیں ہیں جو سارے بھاگے ہوئے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو بھی جیلوں میں جانا چاہیے, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ جی جو آپ کے لیے چیز ٹھیک ہے وہ دوسرے کے لیے غلط ہے, اور جو دوسرے کے لیے غلط ہے وہ آپ کے لیے ٹھیک. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ کا ایک مورل ویلیو ہونی چاہیے کہ جو آپ بات کر رہے ہیں پھر آپ اسی پر کھڑے رہیں اور ہمیشہ کھڑے رہیں. یہ جو یو ٹرن کی سیاست ہے اس نے آپ کو کافی نقصان پہنچایا. تو آپ یو ٹرن کی سیاست کو ایک بگ ٹرن لیں اس کے لیے, اور وہ بگ ٹرن لے کر اپنی سیاست کو بھی بدلیں, اپنے طرز عمل کو بھی بدلیں, اور اپنے جو ورکرز ہیں آپ جس طرح سے ورکرز کو انگیج کرتے ہیں, جس طرح سے ان کے جذبات کو آپ ابھارتے ہیں, اور آپ وہ دینی ٹچ, مذہبی ٹچ, مجھے لفظ یاد آ گیا, وہ آپ ہی کے پارٹی کے ایک بندے نے بولا تھا, مذہبی ٹچ دینے سے گریز کریں. آپ ضرور سیاست کریں پاکستان کی, آپ کو مکمل حق حاصل ہے. آپ پاکستان کے سابق وزیر اعظم رہے ہوئے ہیں, تو آپ کی بات میں لاجک ہونی چاہیے. آپ کی بات میں وہ چیز ہونی, جو آپ فیصلہ کریں اس پر آپ کو مکمل اس پر عبور حاصل ہونا چاہیے. آپ کو اس فیصلے پر خود بھی عمل کرنا چاہیے, نہیں کہ آپ آج یہ فیصلہ تھا تو کل یو ٹرن لے لیے. ابھی تو میں اس بحث میں نہیں گیا کہ وہ ریفرنس کیسے ظاہر ہوا. صدر پاکستان کا انٹرویو میرے سامنے, انہوں نے کہا جی ریفرنس مجھے تو وزیر اعظم آفس سے بھیجا گیا تھا, مجھے نہیں پتا کس نے بھیجا. تو اب یہ آپ کے ہی ڈاکٹر عارف الوی جو آپ کے بڑے قریب رہے ہیں, یہ ان کا بیان ہے جو انہوں نے انٹرویو میں دیا. انہوں نے اپنے آپ کو تو کپڑے جھاڑ کر علیحدہ کر لیے سارے معاملے سے. تو یہ سارا نزلہ آپ پر آ رہا ہے. عثمان بزدار کو لگانا آپ نے لگایا اور ضد کر کے لگایا. آج کہاں ہے عثمان بزدار؟ تو وہ سارا کارکردگی کا نزلہ آپ کی جانب آ رہا ہے. 9 مئی کو جو ہوگا وہ سارا نزلہ آپ کے اوپر آ رہا ہے. تو یہ سارے معاملات کو آپ ہی ٹھیک کر سکتے ہیں, اور آپ ہی نے ٹھیک کرنا ہے. لیکن اگر آپ کا طرز سیاست اور طرز عمل ایسا ہی رہا تو معاف کیجیے گا, پھر سیاست آپ کی ایسے ہی ختم ہوتی جائے گی. اور آپ ایک بڑی سیاسی جماعت ہیں تو آپ کو بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے. آپ کے اندر قوت برداشت ہونی چاہیے تاکہ آپ پاکستان کے تمام مسائل کو حل کر سکیں, کیونکہ پاکستان میں اس وقت بہت سارے ایسے مسائل ہیں
جو تمام لوگوں کے اتفاق رائے سے ہی حل ہوں گے، پھر ہی پاکستان آگے بڑھے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔